الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يفره المنع والجمود ولا يقضيه الإعطاء والجود إذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا والمنان بفوائد النعم وعوائد المزيد والخصم مختلف عليه دهر فيختلف تلف منه الحال ولو كان في مكان فيجوز عليه الانتقال جلت عظمته والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود سر الله في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود أبي القاسم محمد أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا تقریر کے آغاز میں آج دو باتیں ضروری ہیں سب سے پہلے یہ کہ وہ حضرات جو انفرادی طور پر مجلس کرتے ہیں یعنی بغیر کسی ادارے یا انجمن یا کسی اور سوسائٹی کے توسط سے وہ یقیناً میری نگاہ میں اپنے لیے بڑا سامان ثواب فراہم کرتے ہیں کہ کوئی تنہا آدمی 10 مجلسوں کی ذمہ داری کو قبول کرے اور اس طرح سے آپ سب کو جمع کرے میں کوئی اس میں تصنع نہیں ہے کہ جہاں جہاں یہ ریلے پر میری آواز جا رہی ہے میں واقعہ یہ ہے کہ اظہر سجاد صاحب کی
कोशिशों को बनजरे इम्तिनान और इत्मीनान देखता हूँ कि उन्होंने सही माना में अपने लिए आकबत के संवारने का इंतजाम किया। यह पहला मसला। दूसरा मसला यह है कि आप देखते होंगे कि पहली मुहर्रम से लेके अरबईन तक ये रिले का इंतजाम है। यह मरहूम मेरे अजीज दोस्त हाजी गुलाम हुसैन जेटा गोकल की कोशिशों का नतीजा है और आज उनके बहुत ही सआदतमंद बच्चे इस काम को लिए हुए आगे बढ़ रहे हैं। तो जैसे ये इनफरादी कोशिश है वैसे इनकी भी इनफरादी कोशिश है कि ये रिले को मुसलसल जारी रखते हैं ताकि दूर दूर के रहने वाले मसाइल से बाखबर रहें और दरसगाह हुसैनी का इल्म आम हो जाए। तो मैं जाहिर है कि इस घराने का भी रिले के लिए शुक्रगुजार हूं और आपको जैसा मालूम है अब के तो हमने लाहौर में भी रिले दिया और लाहौर से दूर दूर बाग और मकामात पर भी रिले गया। मसाइल वाकई इस काबिल हैं, जब मैं मिंबर पर आता हूं तो मेरे लिए कोई तसन्नो नहीं है, मैं कोई आलिम नहीं हूं और कोई ऐसा मेरे पास इल्म का जखीरा भी नहीं है कि हर वक्त आपसे कुछ नई बातें कहूं, लेकिन चूंकि मेहनत करने का आदी हूं और पढ़ता हूं और मुसलसल मुतालिया करता हूं, इसलिए मैं चाहता हूं कि मेरा पैगाम भी तवज्जो से सुना जाए। अब चूंकि पहली मजलिस है, जाहिर है कि लोग बाद में आएंगे, आने में तकलीफ होगी, इसलिए पहली गुजारिश यह है कि आप अगर हो सके तो जरा सा मेंबर से करीब हो जाए। आपको मैं समझता हूं कि रजविया कॉलोनी के इमाम बारगाह की मजलिसों में शिरकत का मौका मिला और मैंने 10 दिन तक मुसलसल इसी अम्र पर गुफ्तगू की कि इस्लाम की तारीख और है, मुसलमानों की तारीख और इस्लाम की तारीख का पहला मदरक, पहला माखज, उसके लिए पहला मवाद, उसके लिए सही सोर्स कुरान है। इस्लाम की तारीख के लिए सबसे पहले आपको मटेरियल मिलेगा कुरान से। ये गुफ्तगू हमने खत्म की। उसके बाद मैंने कहा दूसरी चीज रह जाती है, उसको मैं यहां पेश करूंगा और इस सिलसिले की तीसरी कड़ी को बशर्ते तौफीकात इलाही, चूंकि सिलसिले की मजलिसें जा रही हैं, अगर खुदावंद अली आला मुझे इजाजत दे तो अबू तुराब मस्जिद में मैं उसके तीसरे रुख को पेश करूंगा। अब यहां जो गुफ्तगू है आज से वो ये कि इस्लाम की तारीख का दूसरा माखज, दूसरा मदरक, दूसरा सोर्स वो उस्वाए रसूल है। वो उस्वाए रसूल है, यानी अगर हम उस्वाए रसूल को नजरअंदाज करके इस्लाम की तारीख को लिखने की कोशिश करेंगे तो हम इस्लाम की तारीख नहीं लिखेंगे बल्कि उन इंसानों की तारीख लिखेंगे जो पहले रसूल की
تبلیغ سے گھبراتے تھے کہ اپنے ماضی کے خداؤں کو چھوڑ کر ایک خدا کی بارگاہ میں کیسے آئیں، اور اپنی پرانی رسموں کو چھوڑ کر یہ نئے احکام کو کیسے قبول کریں. لیکن جب فتوحات کا دھارا آگے بڑھ گیا اور مال غنیمت بڑھتا چلا تو جوک جوک مسلمان ہوتے چلے. تو اس طرح سے اگر آپ اسوہ رسول کو چھوڑ دیں گے تو پھر ان مسلمانوں کی تاریخ لکھیں گے جو فتوحات کے ساتھ ساتھ مسلمان ہوئے. جو فتوحات کے ساتھ ساتھ مسلمان ہوئے آپ ان کی تاریخ لکھیں گے اگر اسوہ رسول کو آپ نے چھوڑ دیا. اس لیے اب ہمارا سب سے اہم فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ اس دوسرے رکن پر گفتگو کا آغاز کریں. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ملت اسلامیہ کے لیے جو بھی گفتگو ہو رہی ہے وہ کوئی ایسی نہیں ہے کہ فرقہ واریت کی گفتگو ہو. اگر میں کہوں تاریخ اسلام کا مدرک قرآن ہے تو پورے اسلام کو ماننا چاہیے. اگر میں کہوں تاریخ اسلام کا مدرک اسوہ رسول ہے تو پورے مسلمانوں کو ماننا چاہیے. آپ جاتے کیسے ہیں؟ تاریخ اسلام کا مدرک ابن تیمیہ نہیں ہے، ابن حزم نہیں ہے، ابن کثیر نہیں ہے، ابن عسیر نہیں ہے. تاریخ اسلام کا مدرک وہ لوگ نہیں ہیں جو بعد میں چل کے خود پیغمبر کے اعمال پر نکتہ چینی کریں کہ یہ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا، یہ آپ نے ایسا کیوں کیا تھا، یہ ایسا کیوں کیا تھا. یہ اسلام کی تاریخ نہیں ہوئی، یہ تو نقادانہ نقطہ نگاہ ہے اسلام پر نہیں مسلمانوں پر، نقادانہ نقطہ نگاہ ہے. جیسے انگریزی ادب کی کلاسوں میں یا اردو ادب کی کلاسوں میں ایم اے میں اور پی ایچ ڈی میں ایک سبجیکٹ ہوتا ہے، اس کو کہتے ہیں کریٹیسزم. ایک سبجیکٹ ہی الگ ہے، یعنی اب آپ تنقید کیجیے، یعنی اب آپ اجتہاد کے قریب آ رہے ہیں، اب تنقید کیجیے. تو تنقید اس وقت کرتے ہیں ان تمام افکار پر جو آپ کے سامنے ہوں، اور تنقید جائز وہاں ہے، تنقید جائز وہاں ہے جہاں گزشتگان میں سے ہماری ہی طرح سوچنے والوں نے کچھ سوچا ہو، ہماری ہی طرح کام کرنے والوں نے کچھ کام کیا ہو، اس پہ تنقید ہے. مگر جہاں وحی کا تعلق ہو وہاں تنقید کا سوال کیسے پیدا ہوتا ہے؟ اس لیے وحی ربانی کے سائے میں، وحی ربانی کے ارتباط سے قرآن بھی قائم ہے اور اسوہ رسول بھی قائم ہے. یہ میری تقریر کے ابتدائی جملے تھے. میں تمہید کو شروع کر رہا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں آواز جا رہی ہے اس تمہید کو غور سے سنیں، اور آپ بھی محفوظ رکھیں، کیونکہ آنے والی تقریروں میں اس تمہید سے کام لیا جائے گا. میں کہہ رہا ہوں اسوہ رسول تاریخ اسلام کا ماخذ ہے، اسوہ رسول یعنی رسالت کا اسوہ، بشریت کا نہیں، بشریت کا نہیں. اگر رسول کو بشر سمجھ رہے ہو تو پھر مسلمانوں کی تاریخ ہو گئی. اس لیے اسوہ رسول میں
قرآن مجید کے سورہ احزاب کی جو قرآن مجید کا 33واں سورہ ہے یہ اس کی 21ویں آیت ہے کہ تمہارے لیے اللہ کے رسول میں لقد کانا لکم فی رسول اللہ اللہ کے رسول میں اعلی نمونہ حیات ہے اعلی نمونہ زندگی ہے اللہ کے رسول میں یعنی وہاں بشریت کی گفتگو نہیں ہے محمد ابن عبداللہ کی گفتگو نہیں ہے محمد عربی کی گفتگو نہیں ہے عبد المطلب کے پوتے کی گفتگو نہیں ہے ہاشم کے چشم و چراغ کی گفتگو نہیں ہے ایک انسان ہے جو اللہ کا رسول ہے اگر اس کا نام محمد ہے تو آل عمران میں کہا وما محمد الا رسول نہیں ہے محمد مگر رسول یہ آل عمران کیا ہے وما محمد الا رسول نہیں ہے محمد مگر رسول سراپائے محمد رسول ہے ہر عمل محمد رسالت ہے ہر فکر محمد رسالت ہے اور اس طرح سے ساری زندگانی ختمی مرتبت رسالت ہے شاید ہم پر کبھی کبھی یہ بھی الزام لگایا جاتا ہو کہ ہماری مجلسوں میں ہم زیادہ تر علی اور اولاد علی کا تذکرہ کرتے ہیں ذرا اس غلط فہمی کو دور کرنے کی کوشش کیجئے ہم خدا کی قسم کسی کا تذکرہ نہیں کرتے اگر علی کا تذکرہ کرتے ہیں تو اسی لیے کہ شجاعت محمد سامنے آئے اگر حسین کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس لیے کہ صبر محمد سامنے آئے اگر حسن کا تذکرہ کرتے ہیں تو اس لیے کہ حلم محمد سامنے آئے یعنی اس ایک نور کے مختلف زاویوں کو پیش کرنے کے لیے ہم اہل بیت کا تذکرہ کرتے ہیں اس لیے کہ ان کے علاوہ کسی اور آئینے میں محمد نظر نہیں آتے اور آئینے میں محمد نظر نہیں آتے اب ہم نے ان آئینوں میں دیکھ کر قطمی مرتبت کا ذکر کیا ہے ہم مسلمان ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہنے والے ہیں اب جو علی کی ولایت کا اعلان کرتے ہیں وہ فقط اس لیے کہ سلسلہ رسالت سمجھ میں آئے بات سمجھ گئے ہم اپنی مستقل جد و جہد یہی رکھتے ہیں کہ مسلمان اسلام سے قریب اور اسلام نام نہ ہو مسلمانوں کی زندگی کا اسلام نام نہ ہو مسلمانوں کی زندگی کا اسلام نام نہ ہو مغیرت ابن شعبہ کی زندگی کا اسلام نام نہ ہو حضرت ابو ہریرہ کی زندگی کا اسلام نام نہ ہو کسی جلیل القدر صحابی کی زندگی کا جب تک کہ رسول اجازت نہ دے کہ ہاں یہ اسلام ہے تو ہم وہاں سے لے لیں گے اگر رسول کہیں بوزر سے اسلام لو منظور ہے سلمان سے اسلام لو منظور ہے مقداد سے اسلام لو منظور ہے بے اذن رسول ہم یہ بھی کرنے کو تیار ہیں کہ مسلمانوں سے اسلام لیں دیکھیں میں نے ایک جملہ کہا ہے
और वो फिर आपसे अर्ज करूं, हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु इस्लाम के अकाबिर मुहद्दिसीन से हैं, मगर इनकी जिंदगी इस्लाम ऐन इस्लाम नहीं हो सकती, खत्मी मर्तबत की जिंदगी इस्लाम हो सकती है, इसलिए कि ये फतह खैबर में मुसलमान हो गए। तो अब माजी का एक जमाना होगा ना कि जो तारीकी में गुजरा, और फिर किसी ऐसे इंसान की जिंदगी को इस्लाम समझना कि जो मुहद्दिस सही, आलिम सही, फकीह सही, इसलिए मुनासिब नहीं है कि अगर मजबूरी होती और हमारे पास रिकॉर्ड न होता, मैं माफी चाहता हूं इस लफ्ज को इस्तेमाल करते हुए, रिकॉर्ड न होता, हमारे पास जराए न होते, यानी हम भी इंजीनों की तरह या तौरात के पढ़ने वालों की तरह मजबूर हो जाते कि भाई हमारे पास सरमाया नहीं है तो इनसे भी ले लो, इनसे भी ले लो, इनसे भी ले लो, इतनी मुबारक जिंदगी खत्मी मर्तबत की सामने रखी हुई है, अब उसको छोड़ के काहे को किसी और का इस्लाम कबूल करें। आइए इस मंजिल पर चंद बातें बे इंतहा जरूरी, वो ये कि हम सरकार दो आलम हजरत खत्मी मर्तबत की रिसालत में उसवाए हसना देखते हैं। या कुरान लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, कुरान ने ये नहीं कहा, सिवा रसूल के कुरान ने कहीं और नहीं कहा किसी और के लिए कि उनकी जिंदगी में उसवा हसना है, उनकी जिंदगी में उसवा हसना है, मुजाहिदीन की जिंदगी में उसवा हसना है, इन्फाक करने वालों की जिंदगी में उसवा हसना है, नमाज पढ़ने वालों की जिंदगी में उसवा हसना है, सिवा रसूल के किसी के लिए नहीं कहा कि उनकी जात के अलावा किसी और में उसवा हसना हो। लकान लकुम फी रसूल उसवतुन हसना, तुम्हारे लिए अल्लाह के रसूल की जिंदगी में उसवा हसना। तो पहले अब आज तमहीद में उस जिंदगी को तय करें कि इस जिंदगी को क्या दो हिस्सों में बांट देंगे या एक रखेंगे, अब इस जिंदगी को दो हिस्सों में बांटेंगे या एक रखेंगे, यानी कुछ हिस्सा बशरियत का निकालेंगे, कुछ हिस्सा रिसालत का, जहां रिसालत है वहां उसमें हसना है, जहां बशरियत है वहां खामोश हो जाओ, ऐसा करेंगे वो धोखा खाएंगे, धोखा खाएंगे, इसलिए धोखा खाएंगे कि बशरियत के माना क्या हुए। देखिए आज एक अहम मसला जा रहा है, बशरियत के माना क्या हुए, बहुत बड़े आलिम ने एक धोखा खाया, बहुत बड़े आलिम, और नाम लेने की मुझे जरूरत नहीं है, अपनी फिक्र में उनको गलती हो गई, और वो धोखा यह था कि जहां तक मुझे इत्तलात पहुंची है कि वो सिर्फ ये कहते हुए पाए गए कि पैगंबर का नुत्क वही है, वमा यंतिको अनिल हवा इन हुआ इल्ला वही युहा, पैगंबर का नुत्क यानी अगर बोले तो वही है, कुव्वत नातिका वही है, अमल नहीं। उन्होंने ये फर्क पैदा किया, उन्होंने कहा नुत्क वही है, और इस मंजिल पे आके वो रुक गए और कहा कुव्वत नातिका, यानी अगर पैगंबर किसी को हुक्म दे वही है, बोले वही है, कुछ समझाए वही है, जो भी कहे वही है, मगर पैगंबर का जाती अमल कुछ और है। यहां धोखा खा गए, यहां से बशरियत की राह निकालने लगे, दरा हाले के सूरह अनआम में, सूरह यूनुस में, सूरह अहकाफ में, तीनों मकाम पे आयत रखी हुई है कि रसूल कह दो इन अत्तबियो इल्ला मा यूहा इलैया, मैं फकत वही की पैरवी कर रहा हूं। अब आपने देखा इत्तेबा तो अमल है ना, इत्तेबा तो अमल है, वो तो गोया ही है।
आप तो एक आयत पे आके रुक गए, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वही युहा, दूसरी आयत तो पुकार रही है इत्तबा पर, इन अत्तबेउ इल्ला मा युहा इलैया, मैं पैरवी नहीं करता मगर वही की, मैं पैरवी नहीं करता मगर वही की। तो पैरवी करना अमल है ना, पैरवी करना वह अमल है, और कैसा अमल? इत्तबा एक ऐसे अमल को कहते हैं जो मुसलसल हो, यानी जिसमें वक्फा ना हो, साथ साथ हो, साथ साथ हो। इत्तबाए वही यानी उठना बैठना चलना फिरना सोना जागना, मस्जिद की जिंदगी, घर बाहर, सुलह जंग, असहाब के पास, अजवाज के पास, जहां रहे, इन अत्तबेओ इल्ला मा युहा इलैया, मैं इत्तबाए वही कर रहा हूँ, मैं मिल्लत इस्लामिया को सुना रहा हूँ कि हमारे पास मकाम खातम ये है। मैं पैरवी नहीं करता मगर वही की। अब इत्तबा तो अमल है, नातका गोयाई है, हालांकि वो मसला दूसरा है कि इंसान की कुव्वत नातका क्या है, कुव्वत दर्राका क्या है, कुव्वत आखिला क्या है, वो जो पूरे इंसानियत पे कंट्रोल करे उसको कुव्वत नातका कहते हैं, वो फकत गोयाई पे चले गए कि मैं बोलता हूं तो वही है, नहीं आपने और सराहत फरमा दी और वही आई कि नहीं मैं वही मैं मुताबियत ही नहीं करता, मैं पैरवी ही नहीं करता मगर वही। ये बड़ा अजीब मसला है, मैं पैरवी नहीं करता। अब पैरवी को समझाए फिर मासूम, पैरवी को समझाए फिर मासूम, और इसको समझाया बाब मदीने इल्म ने ये कह के कि कुन तो अत्तबेहू इत्तेबाल फसील असर में, मैंने पैगंबर की ऐसी पैरवी की जैसा बकरी का छोटा बच्चा मां के पीछे पीछे चले। अत्तबेहू इत्तेबाल फसील असर में, क्या कहना है, क्या कहना, मैंने पैरवी रसूल की ऐसी की जैसे बकरी का बच्चा माँ के पीछे पीछे साथ साथ चले। तो आपने देखा इत्तेबा की तारीफ ये है, इत्तेबा की तारीफ ये कि आने वाहिद के लिए साथ न छूटे, ये पैरवी। अब मासूम ने समझाया वो ताबे वही ये ताबे रसूल, मैंने रहमत दी, मैं चाहता था कि बुनियाद मजबूत हो जाए। तो अब इस मंजिल पे पहुंचकर हम ये नतीजा निकालते हैं कि नुत्क रसूल भी वही है, इत्तबाए रसूल भी वही के साथ है, इसलिए रसूल अपनी जात में सरापा रसूल है, सरापा रसूल है। देखिए अब मंतिक की गुफ्तगू आई, बशरियत जिन्स है, बशरियत जिन्स है, फसल वही है, ये मंतिकी गुफ्तगू, वो जिन्स है बशरियत, अना बशर उन मिसलों को, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं और इसमें फसल वही है ना, बशर उन मिसलों को, आयत अगर खत्म हो जाती तो मैं भी बशर मान लेता, आयत यहां खत्म नहीं हुई, अना बशर उन मिसलों को युहा इलैया, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं मगर वही आती है। आपने देखा हम हैवान हैं हैवानों की तरह मगर अकल है। नबी फरमाते मैं तुम्हारी तरह बशर हूं
मगर मुझसे वही आती है, तो उसको कहते हैं जिन्स, इसको कहते हैं फसल, यानी जहां से जुदाई वाक़ हो, जहां से अलग कर रहा, बशरियत में मिला के अलग किया वही के साथ। ये मंतिकी इस्तेलाह को याद रखिए, जिन्स हो फसल, जिन्स है बशरियत, फसल वही, फसल फासला जुदाई यानी फसल वही। तो अब अगर ये बातें समझ में आई कि खत्मी मर्तबत ने ये फरमाया अना बशरुन मिसलुकुम, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं, तो ये भी एक एजाज है, ये कुरान का एजाज है, कुरान का एजाज है, यानी बोलने की कुव्वत देखिए कि कयामत तक के लिए हुज्जत हो, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं वही आती है। ये नहीं कहा तुम मेरी तरह बशर हो, बहुत अजीब गुफ्तगु है, मैं तुम्हारी तरह बशर हूं वही आती है, ये नहीं कहा तुम मेरी तरह बशर हो, तुम मेरी तरह बशर हो, ये किसी के लिए नहीं कहा, ये तो मखसूस मंजिल है, ये तो मखसूस मंजिल है जहां ये कह दे तू मुझसे है मैं तुझसे हूं। ये वो मंजिल थी कि जहां हम जरा सा आपको मुतवज्जे करना चाहते थे कि अगर पैगंबर की बशरियत से गुफ्तगु है तो इस्लाम नहीं मिलेगा, इस्लाम नहीं मिलेगा अगर पैगंबर की बशरियत से गुफ्तगु है, इसलिए कि खुदा गवाह है, खुदा गवाह कि अंग्रेज नक्कादों ने खाकम बदहन, ये जबान लाल हो जाए, लाल फारसी में गूंग हो जाने को कहते हैं, गूंगा हो जाना, गूंगी हो जाए ये जबान, अगर हम नकल करें उनकी नक्कादी की या उनके क्रिटिसिज्म की कि पैगंबर ने मदीने में ये किया ये किया ये किया, उन्होंने मक्के की जिंदगी की तारीफ की और कहा अगर वही जिंदगी को मदीने में बाकी रखते तो बहुत बड़े आदमी हो जाते, ये अंग्रेजों ने तनकीद की और इस तनकीद का असर मगरिब जदा मुसलमान जहनों पर भी पड़ा, चुनाचे उन्होंने अमल रसूल में इज्तिहाद करने की कोशिश की और ये कहा कि हां पैगंबर ने किया था मगर चूंकि वक्त का तकाजा था इसलिए किया था, अब वक्त बदल गया है हम यूं करेंगे, हम यूं करेंगे, वक्त का तकाजा था वो किया, हम अपने वक्त के एतबार से करेंगे। ये बात क्यों पैदा हुई, इसी वास्ते पैदा हुई कि पैगंबर की बशरियत पेश नजर थी, रिसालत पेश नजर थी। तो तारीख इस्लाम की दूसरी असास, तारीख इस्लाम की दूसरी बुनियाद, तारीख इस्लाम का दूसरा माखज, तारीख इस्लाम का दूसरा मदरक उस्वाए रसूल कुरान के बाद। मगर मैं क्या करूं कि इस मंजिल पर भी उन्वान को कायम करने के लिए जब बानी मजलिस से मुझसे पूछा मैं हैरान हो गया, मैं तन्हा उसमें रसूल ऐलान कैसे करता, मैं तन्हा ऐलान कैसे करता, उसमें रसूल का ये जुमला कैसे रखता कि मैं उसमें रसूल पे गुफ्तगू करूंगा, इस वास्ते कि उसमें रसूल तो हर तरफ से एक नए अंदाज से पेश हो रहा है, जिसके जो दिल में आता है वो कहता है ये उस्वाए रसूल है, इसलिए हमको उन्वान ये कायम करना पड़ा कि उस्वाए रसूल और कुरान, यानी कुरान ने जिसको उस्वा बना के पेश किया। हम हर कस और नाकस की बातों को नहीं मानेंगे, हम मौर्रकीन से यूं भी घबराए हुए हैं, हम मौर्रकीन तो यूं भी परेशान हैं, हम कैसे समझेंगे कि ये उनका उस्वा था, नहीं उस्वा रसूल वही जिसको कुरान पेश करे,
तो अब ये बात भी अगर समझ में आई तो मैंने पहले उन्वान को आपके सामने वाजे कर दिया कि उसवे रसूल वो जिसको कुरान पेश करे और रसूल वो जिसकी बशरियत काबिल जिक्र न हो, जो सर ता पा रसूल हो। अगर यहां तक आप पहुंच गए तो ज्यादा जहमत नहीं दूंगा। यकीनन इब्तदाई तकरीर है और तमहीद को बहुत ज्यादा तूलानी नहीं होना चाहिए, मगर अहम जुमला इस मंजिल पे ये है कि आले इमरान की जो आयत है वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, नहीं है मोहम्मद मगर रसूल, नहीं है मोहम्मद मगर रसूल। पहले नफी की, बाद में इस बात किया, इस्तेसना से एक ऐसी सूरत पेश की कि जहां बशरियत बाकी नहीं रही, रिसालत समझ में आ। मा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, अब आयत पूरी पढ़ लीजिए, कद खलत मिन कब्ल हिर रसूल, इनसे पहले भी रसूल गुजरे, अफइम्मात औ कुतिल, अगर ये मर जाए या कत्ल हो जाए, इन्कलबतुम अला आकाबिकुम, तुम जिस रास्ते से आए हो उसी रास्ते से वापस भी चले जाओगे। वो मैं यन्कलिबु अला अक़िबै, और जो अपने पिछले रास्ते पर वापस जाए, लन यज़ुरल्लाह शैया, अल्लाह को नुकसान नहीं पहुंचा सकेगा, वह सयज़िल्लाहु शाकिरीन, अल्लाह शुक्र करने वालों को जजा देगा, वह क़लीलुम मिन इबादी अश्शकूर, और बहुत कम मेरे बंदे शुक्रगुजार हैं। तो पता चला कि ये मर जाए या कत्ल हो जाए तो कुछ लोग वापस जाने वाले हैं। आपने देखा, आयत का रुझान देखिए, अफइम्मात औ कुतिल इन्कलबतुम अला आकाबिकुम, शायद का लफ्ज नहीं है इसमें कि शायद तुम पलट जाओ, नहीं, अगर ये मर जाए या कत्ल हो जाए तुम मुनकलिब हो जाओगे, इनकलब तुम अला आबेकुम, और फिर उसका डराया इस तरह से जो वापस जाए वो अल्लाह को न डराए, अल्लाह को नुकसान नहीं पहुंचेगा, अल्लाह तो शुक्रगुजार बंदों को बदला देगा। तो अब पता चला कि पैगंबर की वफात के बाद इस्लाम की तारीख उन लोगों की तारीख नहीं होगी जो वापस गए। ऐसी सूरत में उसवे रसूल पर नजर रखते हुए कतनी मर्तबत की जाते गिरामी पर थोड़ी सी गुफ्तगू पहली तकरीर में हो जाए। हम जिनका कलमा पढ़ते हैं, हम जिनका नाम अज़ा में लेते हैं, हम तशहुद में जिनके रिसालत की गवाही देते हैं, हम जिन पर सलाम करते हैं, हम जिन पर दुरूद पढ़ते हैं, वो इंसान एक नमूना कामिल है इस्लाम हकीकी का। इस्लाम हकीकी का एक नमूना है, और ऐसा जामे नमूना, ऐसा मुकम्मल नमूना कि मैं क्या करूं, उसवे रसूल और कुरान, ये उन्वान है ना, तो बार बार कुरान में मुझे देखना पड़ेगा कि ये रसूल कौन है, ये रसूल कैसा है। तो मुहीत इतना, हमगीर इतना, सबको इतना घेरे हुए कि रहमतुल लिल आलमीन, अल्लाह ने ये रहमतुल लिल आलमीन इस तरह से नहीं कहा
جیسا دوست دوست کو کہے قبلہ کیسے ہیں آپ, جیسے دوست دوست کو کہے کہ حضور کا مزاج کیسے ہے, جیسے دوست دوست کو القابات دے, اس طرح سے تو ذات واجب نے یہ لفظ استعمال نہیں کیا ہوگا نا, اس لیے کہ ذات واجب تو کسی کی خوشامد نہیں کرتی. عالمین کے لیے رحمت بنایا اتنا محیط نبی, اتنا محیط کہ عالمین کے لیے رحمت. یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اگر آج بھی ہم کسی عالم میں ہیں تو وہ رحمت ہے, اگر وہ رحمت ہے تو پھر بھی اس طرف دیکھو اسلام نظر آئے گا. اب اور آگے بڑھ جا, اتنا محیط کہ رحمتوں للعالمین, اتنا ہمگیر کہ رحمتوں للعالمین, اور ہم سے اتنا قریب, ہم سے ایک ایک مسلمان سے اتنا قریب کہ ارشاد ہوا رسول کہہ دو قل اعملوا, کہہ دو تم عمل کرو, فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمومنون, کہہ دو عمل کرو, اللہ دیکھ رہا ہے تمہارے عمل کو, رسول دیکھ رہا ہے, 11 ہجری میں رسول مر گئے, اب تک عمل کو ہمارے دیکھ رہے ہیں. اتنی قربت, اتنی نزدیکی کہ ہمارے عمل کو دیکھ رہے ہیں. اب وہ بے واسطہ خدا دیکھیں یا بے واسطہ عمود نور دیکھیں, یہ علماء کی بحث میں نہیں لے جانا چاہتا, میں تو آیت کا ترجمہ پڑھ رہا ہوں. قل اعملوا, کہہ دو عمل کرو, فسیر اللہ عملکم ورسولہ والمومنون, اللہ دیکھتا ہے تمہارے عمل کو, رسول دیکھ رہا ہے, صاحبان ایمان دیکھ رہے ہیں. صاحبان ایمان کے لیے اگر کوئی مفسر یہ کہے یہی ایمان والے جو ہمارے پڑوس میں ہیں تو میں کوئی بحث نہیں کروں گا, نہیں تو بحث کے لیے تیار ہوں, بہرحال وہ دیکھ رہے ہیں اس لیے کہ زندہ ہیں. رسول کیسے دیکھ رہا ہے بھائی؟ اللہ دیکھ رہا ہے, حاضر و ناظر ہے, صاحبان ایمان دیکھ رہے ہیں, تمہارے پڑوسی ہیں. قل اعملوا فسیر اللہ عملکم ورسولہ, کے ٹکڑے کو سمجھنا چاہتا ہوں کہ رسول تمہارے عمل کو دیکھ رہا ہے. اگر اتنی قربت ہے کہ عمل کو دیکھے, اتنی ہمگیری ہے کہ عالمین کے لیے رحمت بن جائے, اور اس قدر ساتھ ہے کہ کیف اذا جئنا من کل امت بشہید وجئنا بک علی ہؤلاء شہیدا, وہ دن کیسا ہوگا جبکہ ہر امت اپنے شہید کو لے کر آئے گی اور تو ان تمام شہیدوں پر شہید بن کر آئے گا, تو اتنی نزدیکی سے گواہی دینے والا, اتنی نزدیکی سے گواہی دینے والا, رویت اسی کے لیے, شہادت اسی کے لیے, ہمگیری اسی کے لیے. تو اب آپ نے دیکھا یہ تو بشریت کی شان نہیں ہے, یہ تو بشریت کی شان نہیں ہے. اس لیے تاریخ اسلام میں جو پہلی مرتبہ تسامہ ہوا مورخ کو, تے سین الف میم ہے, پہلی مرتبہ جو تسامہ ہوا جہاں مورخ کا قلم چوک گیا, غفلت سے نہیں, ناسمجھی سے, ناسمجھی سے. وہ منزل یہ تھی کہ تاریخ اسلام کے لکھنے والے نے خود محمد کو نہیں پہچانا. تاریخ اسلام کا آغاز تو ختمی مرتبہ سے تھا نا, وہی سمجھ میں نہیں آئے, وہ سمجھ میں نہیں آئے, سطح بگڑ گئی.
सता बिगड़ गई। अब जो सिलसिला चला तो बहरहाल आज तक चल रहा है, आज तक चल रहा है, और हम कयामत तक ये सिलसिला जाएगा तो बिगड़ी हुई सतह पर जाएगा। अगर उस सतह बलंग को देखते कि कहां से तारीख इस्लाम शुरू हो रही है तो पता चलता कि हमने आदम को, नूह को, इब्राहिम को, मूसा को, ईसा को, सारे अंबिया को मुस्लिम माना, और पैगंबर के आबा व अजदाद को मुस्लिमीन माना। इसलिए कि दुआए इब्राहिम ये थी, दुआए इब्राहिम ये थी, रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक वमिन ज़ुर्रियतना उम्मतन मुस्लिमतन लक, वबास फीहिम, पहले उम्मत मुस्लिमा है फिर बाद में बेसत है। उम्मत मुस्लिमा पहले है बाद में बेसत है। तो ऐसी सूरत में तारीख का पहला वर अगरचे वजदो सुरूरो ज़ौको मोहब्बत कमाल में लिखा गया, वो सीरत नबी का पहला वर्क हो या किसी और तारीख, इंतहाई मोहब्बत के आलम में लिखा गया कि फरान की चोटियों से नूर जाहिर हो रहा था। मगर जहां से उस नूर को साते होते हुए देखा, उस मरकज नूर को दुनिया पहचान न सकी, पहचान न सकी, और नतीजा यह हुआ, नतीजा यह हुआ कि उनके आमाल पर नकादाना निगाह डाली गई, तनकीद की गई। अगर कल की तकरीर आपको याद है तो यकीनन आप ये सोचेंगे कि वही तनकीद का नतीजा था कि इरशाद फरमाया आपने हुज़ैफ़ा यमानी को कि हुज़ैफ़ा तुमने देखा इन आदमियों को, ये मुझे कत्ल करने के लिए आए थे। तो हुज़ैफ़ा कहते हैं, शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी का हाशिया है, ये ताज कंपनी लिमिटेड उस नूर को साते होते हुए देखा, उस मरकज नूर को दुनिया पहचान न सकी, पहचान न सकी, और नतीजा यह हुआ, नतीजा यह हुआ कि उनके आमाल पर नकादाना निगाह डाली गई, तनकीद की गई। अगर कल की तकरीर आपको याद है तो यकीनन आप ये सोचेंगे कि वही तनकीद का नतीजा था कि इरशाद फरमाया आपने हुज़ैफ़ा यमानी को कि हुज़ैफ़ा तुमने देखा इन आदमियों को, ये मुझे कत्ल करने के लिए आए थे। तो हुज़ैफ़ा कहते हैं, शाह अब्दुल कादिर मुहद्दिस देहलवी का हाशिया है, ये ताज कंपनी लिमिटेड का कुरान है कि हुज़ैफ़ा ने कहा मैंने एक एक को पहचाना, पैगंबर ने एक एक का नाम लेके कहा हुज़ैफ़ा अब ये नाम न लेना। तो मैं ये कह रहा था कि ये यहूदी नहीं थे, मजूसी नहीं थे, नसरानी नहीं थे, सिर्फ इनकी गलती इतनी थी कि इन्होंने पैगंबर को पहचाना, पैगंबर
کو پہچانا نہیں تھا. یا دوسری روایت جو میں نے پڑھی جابر بن عبداللہ انصاری کی, وہ بھی شاہ عبد القادر محدث دہلوی کے حاشیے سے, کہ سورہ جمعہ نازل ہوا اور اس میں جب یہ کہا گیا کہ اذا راؤ تجارتا او لہوا انفضوا الیہا وترکوک قائما, کہ جب یہ تجارت کے کاروان کو دیکھتے ہیں کہ یہ کاروان باجے بجاتے ہوئے آتا ہے تو تجھ کو نماز میں چھوڑ کے تنہا چلے جاتے ہیں. تو جابر بن عبداللہ انصاری کہتے ہیں جمعے کے روز میں نے جو گن کے دیکھا تو فقط 12 رہ گئے. 12 مسجد نبوی میں فقط 12 رہ گئے, باقی نماز چھوڑ کے چلے. تو اسلام کی تاریخ کن افراد پر مشتمل ہو؟ وہ جانے والے نبی کو پہچان کے گئے یا نہ پہچان کے گئے؟ اگر یہ جان رہے تھے کہ صاحب وحی کھڑا ہوا جو یہ کہہ رہا ہے کہ اللہ کے پاس تمہاری تجارت اور تمہارے مال سے بہتر خزانے موجود ہیں, اور وہ بہترین رزق دینے والا ہے, سورہ جمعہ کی آیت مسلسل, مگر اس کے باوجود گئے. تو ایسی صورت میں ایک مرتبہ ملت اسلامیہ عہد کرے, اپنے آپ سے معاہدہ کرے کہ ہم سب سے پہلی کوشش یہ کریں گے تاریخ اسلام میں کہ نبی کو پہچانے. نبی کو پہچانے, اس کی ہمگیری کو پہچانے, اس کی ہم سے قربت کو پہچانے, اس کی دوربین نگاہ کو پہچانے, اس کے احکام کو پہچانے, اور پھر یہ دیکھیں, یہ دیکھیں کہ کیا ہماری طرح سے اس سے خطاب کیا گیا ہے. جس طرح سے ہم سے باتیں ہوئی قرآن میں, اس طرح سے اس سے باتیں ہوئی؟ بھائی ہم سے تو اس طرح سے باتیں ہوئی قرآن میں, جب ہم سے کہا گیا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ, اے صاحبان ایمان اگر تم مرتد ہو جاؤ تو تم ڈراؤ نہیں, اللہ ایک ایسی قوم کو لائے گا کہ خدا اس قوم کو دو سکتا ہوگا, وہ قوم خدا کو دو سکتی ہوگی. ہم پر تو ایسی آیتیں آئیں. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ فسوف یأتی اللہ بقوم یحبہم ویحبونہ, یہ آیت ہمارے لیے تھی. اور نبی کے لیے جو آیتیں آئیں, محی الدین عربی کے الفاظ میں کہوں, جو اقبال کے روحانی استاد اور روحانی پیشوا ہیں, محی الدین عربی کے الفاظ یہ ہیں کہ نون والقلم وما يسطر, تو تفسیر میں لکھا یہ نون نفس محمد ہے. سبحان اللہ, کیا صاد والقرآن للذکر, تو تفسیر میں لکھا یہ صاد سورۃ محمد. سبحان اللہ. قاف والقرآن المجید, تو تفسیر میں لکھا یہ قاف قلب محمد. سبحان اللہ. آپ نے دیکھا کبھی قلب محمد سے باتیں ہو رہی ہیں, کبھی نفس محمد سے باتیں ہو رہی ہیں, کبھی سورت محمد سے باتیں ہو رہی ہیں, کبھی یاسین کہا جا رہا ہے, کبھی طہٰ کہا جا رہا ہے, کبھی مزمل کہا جا رہا ہے, کبھی مدثر کہا جا رہا ہے. تو دنیا مزمل و مدثر کے معنی یہ کرتی ہے, اے چادر کے اوڑھنے والے, محی الدین عربی نے کہا اے چادر امکان کے روڑنے والے. یہ بلندیاں ہیں, یہ بلندیاں ہیں, یہ قصیدہ خوانی نہیں ہے. اگر قصیدہ خوانی ہے تو قرآن محمد کا قصیدہ ہے, اگر قصیدہ خوانی ہے تو قرآن خود محمد کا قصیدہ ہے. ہماری جانیں وہ ذات گرامی تو قربان, یہ وہ مقام ہے کہ جہاں سب سے پہلے اسوہ رسول اور قرآن پر گفتگو کرتے ہوئے رسول شناس بنے مسلمان.
میں نے ایک مختصر سی تمہید دی، ایک اچھی تقریر کا آغاز کیا، بہت سے مسائل آپ کے سامنے رکھے، اور اس کے بعد اب اس منزل پر ظاہر ہے کہ یہ مجلس اعضا ہے، اور مجلس اعضا بھی سفر کی دوسری تاریخ سے متعلق ہے، تو اس لیے مجھے اجازت دیجئے کہ اگر واقعی سن 60 ہجری میں دنیا رسول شناس ہوتی تو نبی زادیاں دربار میں نہیں آتی، اگر دنیا رسول شناس ہوتی تو نبی زادیاں دربار میں نہیں آتی۔ میری ذمہ داریاں بہت ہیں، میں نے کل چاہا تھا کہ شہزادی کا خطبہ پڑھوں گا، میں تھک گیا تھا، تکلیف تھی، اور اب بھی کوشش نہیں کروں گا، اس لیے کہ کچھ مقامات ہیں طے کرنے کے، اس کے بعد مجھے انہی مجلسوں میں کسی ایک دن آپ کی خدمت میں شہزادی کے ان ارشادات کو پیش کرنا پڑے گا، تاکہ تاریخ اسلام کے لگاؤ کے ساتھ اس خطبے پہ گفتگو ہو۔ مگر ایک بات وہ یہ کہ طبقات ابن سعد بڑی اہم کتاب ہے مسلمانوں کی، بڑی اہم کتاب ہے، یونیورسٹی کے کورس میں ہے، باضابطہ پڑھائی جاتی ہے۔ اس طبقات ابن سعد میں، اس طبقات ابن سعد میں صراحت سے یہ لکھا ہے کہ نبی زادیاں دربار میں آئیں، اور بھی کچھ واقعات لکھے جو آپ بعد میں پڑھیں گے، جو آپ بعد میں پڑھیں گے، مگر ایک مختصر سے واقعے کو بیان کروں اور پھر دعا کروں، وہ یہ کہ جیسے ہی یہ سر پہنچا، زہر بن قیس نے تخت طلا میں رکھا اور سر کو پیش کیا گیا، تو بے اختیار اس نے کہا کہ سر تو حسین کا ہے، اب یہ بتلاؤ یہ باقی کے سر کس کس کے، تو کہا یہ عباس کا سر ہے، یہ علی اکبر کا سر ہے، یہ اون محمد کے سر ہیں، ایک چھوٹے سے بچے کے سر پہ اس نے دو دو مرتبہ پوچھا کہ یہ بچہ کیسے شہید ہوا، حسین پانی پلانے کے لیے لائے تھے، اس کو بھی قتل کر دیا گیا۔ جب ادھر سے تشفی ہو گئی، ایک مرتبہ اس نے کہا کہ یہ قیدیوں میں کون کون ہے، کہ وہ علی ابن الحسین ہے جن کو زنجیروں میں جکڑا گیا ہے، وہ علی اکبر کی ماں ام لیلہ ہے، وہ قاسم کی ماں ام فروہ ہے، اور وہ پوچھتے جا رہا ہے من ہاذہی من ہاذہی من ہاذہی، یہ کون عورت ہے، یہ کون عورت ہے، یہ کون عورت ہے، اور ایک منٹ سے کہا من ہاذہی المتکبرہ، یہ مغرور عورت کون ہے، یہ مغرور عورت کون ہے، من ہاذہ المتکبرہ، مغرور عورت۔ زہر بن قیس نے بڑے ادب سے آہستہ نزدیک جا کے کہا فاطمہ کی بڑی بیٹی ہے، محمد کی بڑی نواسی ہے، یہی زینب ہے، زینب ہے۔ جب اس نے یہ کہا، ایک مرتبہ عبد الوہاب سفیر روم کھڑا ہو گئے اور کہا امیر یہ محمد کا گھرانہ ہے، یہ محمد کا گھرانہ ہے، ارے جب میں مدینے میں تھا میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اس بچے کو نانا کی گود میں کہ بار بار اس کے ہونٹوں کو بوسا دیتے تھے۔ الہی و سیدی و مولایا و ربی، خدا بندہ ہم کو کامل ایمان، ہمارے حوائج دینی و دنیاوی برلا، ملت کو متحد کر، مملکت کو مستحکم فرماؤ۔